अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम मेरे मुताबिक में सोहेल वड़ाइच के साथ मैं हूं आयशा खालिद। सोहेल साहब, इलेक्शन के दौरान तो बहुत भरपूर तज्जिया देते आप नजर आए और ऑडियंस का एक फीडबैक भी था, लेकिन उसके बाद थोड़ी अरसे के लिए आप स्क्रीन से थोड़ा गायब हो गए। मेरा तबीयत भी ठीक नहीं थी और मेरा ख्याल है कि इलेक्शन के रिजल्ट आने के बाद भी उसी तरह का गैर जज्बाती तज्जिया होना चाहिए जिस तरह के पहले होते रहे। मेरे ख्याल में इलेक्शन जो है ये एक साइंस है और इस साइंस को समझने के लिए आपको माजी के रुझानात, उम्मीदवारों का पता होना चाहिए, आपको जो सर्वे हुए हैं उनका पता होना चाहिए, उस इलाके की पूरी सूरत हाल का पता होना चाहिए, फिर जाके कहीं आप एक तज्जिया कर सकते हैं। लेकिन ये गवेड़ नहीं होता, लेकिन ये 100% दुरुस्त भी नहीं होता। तो इसी तरह के मेरा ख्याल है कि तज्जिया जो है, अगर आप गैर जज्बाती करें, आप किसी की साइड ना लें, तो फिर काफ़ी हद तक आप सही नताइज तक पहुंच जाते हैं। आपने सही नताइज की बात की, तो माजी की तरह इस बार भी आपका तज्जिया काफ़ी हद तक जो है वो दुरुस्त साबित हुआ है। क्या पस मंजर था इसके पीछे? क्या आपको कोई इन्फॉर्मेशन थी या फिर सितारों की चाल से कोई मदद ली आपने? मेरा ख्याल है कि ये ना सितारों की चाल थी, ना कोई इन्फॉर्मेशन थी। इन्फॉर्मेशन किसी हद तक आप यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि उस इन्फॉर्मेशन के अंदर भी बायस होता है। सर्वेज जो होते हैं उनके अंदर भी किसी न किसी, किसने सर्वे करवाया, उसका सवाल क्या था, उस सवाल की बुनियाद क्या थी। उस फ़र्ज़ करें अगर आप ये पूछें जनरल ज़ियाउल हक के सवाल की तरह कि अगर आप इस्लाम मुल्क में नाफिज करना चाहते हैं तो मुझे 5 साल के लिए मुंतखब कर लें, तो अब ज़ाहिर है कौन है जो इसका जवाब नफ़ी में देगा। तो इसी तरह सर्वे के सवाल भी गौर से देखने पड़ते हैं कि सवाल क्या पूछा गया। तो उसके बाद ये सारी चीज़ें देखने के बाद फिर आप नतीजे तक पहुंचते हैं और फिर भी गलतियों का इम्कान होता है, लेकिन अक्सर चीज़ें फिर ठीक निकलती हैं। ये बताइएगा कि पूरी इलेक्शन ट्रांसमिशन के दौरान जो माहौल रहा, कोई ऐसा पॉइंट आया जहां आपको लगा हो कि सूरत हाल आपके तज्जिए के बिल्कुल बरक्स हो जाएगी? आखिरी 2 दिन जो थे वो बहुत दबाव में रहे। उसकी वजह ये थी कि जो रिपोर्ट्स फील्ड्स में आ रही थी, ख़ासकर बड़े शहरों में, उसमें ऐसे लगता था कि पीटीआई के नौजवान हर जगह छा चुके हैं। तो उस अरसे में हमारे कई साथी थे, कई दोस्त थे, वो कह रहे थे कि पीटीआई 100 से ज़्यादा सीटें ले जाएगी, पीटीआई स्वीप कर रही है। तो उस वक़्त मेरे जैसे लोग जो ये कहते थे कि क्लियर मैंडेट आएगा नून का, तो वो काफ़ी दबाव का शिकार थे। लेकिन मेरा तज्जिया ये था कि जो पीटीआई के लोग हैं ये ज़्यादा पुरजोश हैं और जो नून के लोग हैं ये ज़रा काफ़ी पैसिव हैं इस एतबार से कि वो वोट डालेंगे और घर आकर पुलाव पका होगा वो खाएंगे, वो पोलिंग स्टेशन पे रुकेंगे नहीं। जबकि पीटीआई के लोग जो हैं ये पोलिंग स्टेशन पे रुकेंगे, सेलिब्रेट करेंगे। तो इसलिए पोलिंग स्टेशन पे उनका रश नज़र आया। और यही वजह है कि हंग पार्लियामेंट जो है वो वजूद में नहीं आई, बल्कि क्लियर मैंडेट सामने आया है। जी, बहुत सारे लोगों का ये ख्याल था कि जी हंग पार्लियामेंट वजूद में आएगी और जिसके अंदर फिर जो है लेन देन होगा, आज़ाद उम्मीदवार ख़रीदे जाएंगे, पार्टियां जो हैं वो आपस में डील करेंगी। लेकिन ये मुल्क के लिए बहुत अच्छा हुआ कि क्लियर मैंडेट आया और मेरी राय कई महीनों से ये थी कि क्लियर मैंडेट पाकिस्तान में आना चाहिए, मिलना चाहिए और मिलेगा। और मेरे जहन में इसका पस मंज़र था कि जब भी किसी मुल्क के लोग बहुत ज़्यादा तकालीफ का शिकार होते हैं, मुआशी तकालीफ का शिकार होते हैं, जैसे हमारे यहाँ लोड शेडिंग है, ऐसे में वो लोग क्लियर रास्ता चुनते हैं, जैसे 1946 में चुना, जैसे 1970 में चुना। तो मेरा ये ख्याल था कि तमाम तर मुश्किलात के बावजूद जो भी पार्टी जीतेगी उसका क्लियर मैंडेट आएगा और मैं आलमोस्ट बहुत देर तक इस बात का कायल रहा कि ये क्लियर ही मैंडेट आएगा। सही। सोहेल साहब, आपकी एक और थ्योरी भी थी कि इलेक्शन हर जगह तकरीबन 2 वे होगा और यही हमने पूरे पाकिस्तान में तकरीबन होते हुए भी देखा। जी हाँ, विद फ्यू एक्सेप्शंस। मेरा ये ख्याल था कि जब लोग वोट डालने जाते हैं तो बड़े सगीर के लोग और पाकिस्तान बिलखसूस मैंने देखा है, तो उस वक़्त वो 3 चॉइसेस के साथ नहीं जाते, 2 चॉइसेस के साथ जाते हैं। यानी लाहौर या बड़े शहरों में लोगों ने 2 चॉइसेस में वोट डाले, यानी पीटीआई और नून लीग।
اور جو اربن جو رورل کانسٹیچوئنسیز تھی ان کے اندر لوگوں نے کہیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان فیصلہ کیا، کہیں پی ٹی آئی اور نون لیگ کے درمیان فیصلہ کیا، سندھ میں پیپلز پارٹی اور فنکشنل لیگ یا ان کے اتحادیوں کے خلاف فیصلہ کیا، اس کے پی کے میں تحریک انصاف اور ان کے مخالفوں کے درمیان فیصلہ کیا، یعنی ہر جگہ 2 وے مقابلہ ہوا، 3 وے مقابلے بڑے کم ہوئے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ وہ جب یہ دیکھتے ہیں کہ میرا امیدوار ہار جائے گا، پھر اس کی بجائے وہ سیکنڈ پرائیورٹی کو اپنا ووٹ دے دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے سہیل صاحب، مزید بھی گفتگو کو آگے بڑھائیں گے، فی الحال وقت ہوا ہے ایک شارٹ کمرشل بریک کا۔ بریک کے بعد پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں۔ سہیل صاحب، لوگ اکثر ایک اور بات جو کرتے ہیں کہ یہ الیکشن اینٹی انکمبینسی تھا، جس کا مطلب یہ ہے کہ جو برسر اقتدار تھا وہ ہارتا گیا، جس سے پیپلز پارٹی اور ANP بھی۔ میرا خیال ہے کہ کسی حد تک اس سے اتفاق بھی کیا جا سکتا ہے، لیکن میں اس سے اختلاف کروں گا کہ اگر پیپلز پارٹی پنجاب میں ہاری ہے تو اس کا سندھ کے اندر بھی تو حکومت تھی، وہ وہاں جیتے ہیں۔ اسی طرح نون لیگ جو ہے یہ بھی تو یہاں پہ برسر اقتدار تھی پنجاب میں، یہ پہلے سے کہیں زیادہ سیٹیں لے کے جیتے ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ پیپلز پارٹی نے سندھ کے اندر پہلے سیٹیں جیتی تھی صوبائی 61، اب انہوں نے صوبائی سیٹیں جیتی ہیں 65، زیادہ ہاں جی 4 سیٹیں زیادہ جیتی ہیں انہوں نے صوبائی، اور اسی طرح تقریباً قومی کی اتنی ہی جیتی ہیں جتنی پہلے جیتی تھیں۔ پہلے انہوں نے 31 جیتی تھی، ابھی 30 جیت چکے ہیں، 2-3 کے ابھی ریزلٹس بھی نہیں آئے۔ اسی طرح مسلم لیگ نون کے آپ دیکھیں ان کا تو بہت ہی فرق ہے، 2008 میں 65 سیٹیں جیتی تھیں، اب 117 جیتی ہیں۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ انکمبنسی اس طرح کا فیکٹر نہیں تھا، بلکہ انہوں نے انکمبنسی سے فائدہ اٹھایا دونوں نے۔ اور کیسے فائدہ اٹھایا کہ نون لیگ نے پنجاب میں اپنے بہتر کینڈیڈیٹ چننے کے لیے جو ایڈمنسٹریٹو مشینری تھی اس کو یوز کیا، بہتر کینڈیڈیٹ سارے اپنے پاس لے آئے اور اتنا وقت نہیں دیا کہ وہ بھاگ سکیں۔ عین اس دن اپنے جو الیکشن سمبلز اور کینڈیڈیٹس کا اعلان کیا کہ جس دن ادھر مدت ختم ہو رہی تھی، تو لوگ اگر چھوڑنا بھی چاہتے تھے تو ان کے پاس چوائس نہیں تھی۔ اسی طرح پیپلز پارٹی نے بھی وہاں اپنی ایڈمنسٹریٹو مشینری استعمال کر کے بہترین جو کینڈیڈیٹ تھے، الیکٹیبلز تھے، جو کبھی پیپلز پارٹی کے ساتھ تاریخ میں نہیں چلے تھے، ٹھیک ہے، وہ بھی انہوں نے اپنے ساتھ ملائے، جس کی وجہ سے ان کی سیٹوں کی تعداد پہلے سے بڑھ گئی ہے۔ اور سندھ میں پیپلز پارٹی کے حوالے سے تو آپ بھی کہتے رہے ہیں کہ سیٹیں پہلے سے زیادہ ہو جائیں گی لیکن کم نہیں ہوں گی۔ آپ دیکھیں سندھ کے اندر جو اتحاد بنا تھا پیپلز پارٹی کے خلاف، وہ 8-10 سیٹیں تو جیت گیا، لیکن جتنی بڑی کامیابی کی توقعات ان سے کی جا رہی تھی کہ پیپلز پارٹی کی بڑی بری کارکردگی ہے تو وہ شکست فاس دے دیں گے اور سیٹیں چھین لیں گے، ایسا کچھ نہیں ہوا۔ سہیل صاحب، حالیہ انتخابات کے بعد تحریک انصاف بھی مسلم لیگ نون ہی کی طرح ایک بڑی جماعت کے طور پہ سامنے آئی ہے، کیا مستقبل دیکھ رہے ہیں آئندہ آپ تحریک انصاف کا؟ دیکھیں ویسے تو بظاہر بہت اچھا مستقبل ہے، پی ٹی آئی جو ہے ایک ہی جست کے اندر پاکستان کی دوسری بڑی سیاسی جماعت بن گئی ہے، اور سب سے زیادہ ووٹ لیے ہیں اس نے نون کے بعد، اور مڈل کلاس اور اپر مڈل کلاس اس کی فالوور ہے، جن کے اندر بڑی صلاحیت موجود ہوتی ہے کہ وہ پروپیگنڈا اور اس پارٹی کا فیس جو ہے وہ برقرار رکھتے ہیں، تو یہ تو پازیٹیو چیزیں ہیں۔ لیکن ایک چیز جو نون اور پی ٹی آئی کے لیے بڑی معنی خیز ہے اور جس کا سوال جو ہے کا جواب ضرور ملنا چاہیے، وہ یہ ہے کہ دونوں پارٹیوں کی آئیڈیالوجی تقریباً ایک ہے، دونوں رائٹسٹ پارٹیاں ہیں، دونوں سینٹرسٹ پارٹیاں ہیں۔ اب ان پارٹیوں کا دونوں کا اس آئیڈیالوجی کے ساتھ اگر یہ دونوں کمیٹڈ رہیں تو پھر زیادہ دیر یہ دونوں اکٹھے چل نہیں سکتے، ایک پارٹی کمزور ہو جائے گی، ایک مضبوط ہو جائے گی۔ دنیا میں جہاں بھی پولیٹیکل پارٹیز کی لڑائی جاری ہے وہاں پہ آئیڈیالوجی کی لڑائی ہوتی ہے۔ آپ امریکہ کے اندر دیکھیں، ریپبلکن پارٹی ہے اور اس کے مقابلے میں ڈیموکریٹک پارٹی ہے، دونوں کی آئیڈیالوجیکل ڈفرینسز ہیں۔ ریپبلکن پارٹی رچ کو ریپرزینٹ کرتی ہے اور جو ڈیموکریٹک پارٹی ہے یہ ذرا زیادہ پور لوگ جو ہیں ان کو ریپرزینٹ کرتی ہے، لبرل ویوز کو ریپرزینٹ کرتی ہے۔
इसी तरह आप बरतानिया में चले जाएं, वहाँ कंजर्वेटिव पार्टी जो है वो वेल्दी क्लासेस को रिप्रेजेंट करती है, और जो लेबर पार्टी है वो कोल माइनर्स को रिप्रेजेंट करती है, वो वहाँ की लेबर क्लास को रिप्रेजेंट करती है। तो इसी तरह अब तहरीक इंसाफ के लिए भी अब ये चॉइस आएगी कि वो अपनी आइडियालॉजी को किस तरह से डिफ्रेंशिएट करती है। मैं आपको इस बात को अपनी को मज़ीद वजाहत के लिए आपके सामने चंद चीज़ें रखता हूँ कि मसलन मुस्लिम लीग नून और जमात इस्लामी, ये दोनों पाकिस्तान में राइटिस्ट आइडियालॉजी की पार्टीज थी। अब 1993 में मुस्लिम लीग नून के ख़िलाफ़ इलेक्शन लड़ा जमात इस्लामी ने PIF के नाम से, 3.2 वोट 3.2% वोट हासिल किए। अब 2013 में इन्होंने वोट हासिल किए हैं सिर्फ 2.1%। तो अब इनका वोट या PTI की तरफ चला गया है या नून की तरफ चला गया है, क्योंकि सेम आइडियोलॉजिकल पार्टीज की जो सर्वाइवल होती है वो बड़ी मुश्किल होती है। फिर मैं आपके सामने एक और मिसाल पेश करता हूं कि मसलन मुस्लिम लीग काफ और मुस्लिम लीग नून की आइडियोलॉजी में कोई फर्क नहीं था। नून के लोग ही जाके काफ में शामिल हो गए और उन्होंने पार्टी बना दी। अब आप देखें कि उन्होंने 1997 में नून ने 45% वोट हासिल किए थे, और जब 2002 का इलेक्शन हुआ तो उसमें मुस्लिम लीग काफ ने 34% और मुस्लिम लीग नून ने 11% हासिल किए, यानी दोनों को मिलाएं तो 45, यानी वो मुस्लिम लीग नून का ही वोट था जो मुस्लिम लीग काफ में चला गया। अब आगे देखें, 2008 में काफ लीग लेती है सिर्फ 23% और मुस्लिम लीग नून 19%। आप इनको फिर मिलाएंगे वही आइडियोलॉजिकल वोट है, लेकिन अब 2013 में काफ लीग का 14 लाख वोट यानी 3.1% और मुस्लिम लीग नून जो है वो 33% तक पहुंच चुकी है। अभी भी 45% तक नहीं पहुंची 1997 वाली, लेकिन 33% तक रीगेन कर चुकी है। तो दो आइडियोलॉजिकल पार्टीज का इकट्ठे चलना, सरवाइव करना मुश्किल होता है, जिसकी मैं ये मिसाल दे रहा हूं कि काफ और नून इकट्ठी नहीं चल सकती थी, एक को जाना था। सोहेल साहब, डिस्कशन को और भी आगे बढ़ाएंगे, फिलहाल लेते हैं एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक। ब्रेक के बाद डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। सोहेल साहब, नून लीग और PTI की आइडियोलॉजी के हवाले से आपने बहुत दिलचस्प थीसिस दिया है, मजीद इस हवाले से बताइए हमें। देखें जी, अब ये बड़ा ही दिलचस्प बात है कि जो पीपल्स पार्टी और नून जो थी, जब ये आपस में मद्दे मुकाबल थी तो समझ आता था। पीपल्स पार्टी लेफ्ट ओरिएंटेड थी, पीपल्स पार्टी डाउन ट्रॉडन को रिप्रेजेंट करती थी और एंटी एस्टेब्लिशमेंट भी किसी ज़माने में होती थी, अब तो नहीं है। PMLN जो थी वो राइट विंग को रिप्रेजेंट करती थी और प्रो ट्रेडिंग क्लासेस थी, ठीक है, मिडिल क्लास और अपर मिडिल क्लास को रिप्रेजेंट करती थी। अब PTI का वोट तकरीबन वही है जो नून का होता था पहले, ठीक है, तो इसलिए ये चैलेंज है। अब मैं आपको एक और बड़ी दिलचस्प बात बताता हूं कि टर्की के अंदर आप देखें, तुर्की के अंदर वहां दो इस्लामिक पार्टी सामने आई। पहले एक नजमुद्दीन अरबकान की जमात थी, उसके अंदर बगावत हुई तो एक दूसरी जमात बन गई जस्टिस एंड डेवलपमेंट पार्टी 2001 में, और बहुत सारा जो वोट बैंक था नजमुद्दीन अरबकान का, उनकी पार्टी का, वो तैयब अर्दगान को शिफ्ट हो गया। जैसे 1991 में नजमुद्दीन अरबकान की पार्टी जो थी उसने 1991 में 17% वोट लिए, 1997 में 21% वोट लिए और 2002 में उनकी पार्टी पर पाबंदी लग 1998 में उनकी पार्टी पर पाबंदी लगी तो उन्होंने सादत पार्टी बना ली। अब आप देखें दोनों के अलग अलग वोट कैसे हैं, जस्टिस पार्टी के और उनके। 2002 में अरबकान की पार्टी 2.5%, जस्टिस पार्टी 34%। 2004 में अरबकान की पार्टी 4.1%, जस्टिस पार्टी 46% और 2011 में अरबकान की पार्टी 1.2% और जस्टिस पार्टी 50%। यानी एक पार्टी बिल्कुल सुकड़ती गई और उसका वोट बैंक जो है दूसरी तरफ शिफ्ट होता गया। तो अब इमरान खान के लिए चैलेंज है कि या तो वो अपनी आइडियोलॉजिकल लीनिंग्स लेफ्ट की तरफ करें, डाउन ट्रॉडन की तरफ करें। इस दफ़ा उन्हें गरीबों के वोट बहुत कम मिले हैं, टूटी जूती वाले ने उन्हें वोट नहीं दिया, तो उनकी सर्वाइवल के ज़रूरी है कि अपनी जो आइडियोलॉजी है उसको क्लियर करें। और अगर ये ना हुआ तो या इमरान खान का वोट नून हड़प कर जाएगी
اور اگر نون نے اپنی گورننس اچھی نہ کی اور لوگوں کے مسائل حل نہ کیے تو پھر نون کا ووٹ جو ہے وہ عمران خان کے پاس چلا جائے گا. یہ ووٹ انٹر کنورٹیبل ہے. یہ دو ایسیاں پارٹیاں ہیں جن کا ووٹ ایک دوسرے میں شفٹ ہو سکتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. پی ٹی آئی کی بات ہو رہی ہے, کچھ یہ بھی بتائیے کہ انتخابی نتائج پر جو عدم اعتماد ہے یہ کس حد تک جائز ہے؟ دیکھیں جی, میں فخرو بھائی جب آئے تھے تو میں نے ان کو ہاتھ باندھ کر یہ عرض کی تھی اس زمانے میں کہ فخرو بھائی آپ اکثر استعفیٰ دے جاتے ہیں, اس دفعہ استعفیٰ نہ دیجیے گا. تو میرا خیال ہے انہوں نے استعفیٰ نہیں دیا, استقامت سے جو ہے وہ انہوں نے الیکشن کروائے. بڑا مشکل ہے کیونکہ چیف الیکشن کمشنر اور نگران وزیر اعظم یہ دو عجیب و غریب سی چیزیں ہیں. میرا خیال ہے چیف الیکشن کمشنر کی موجودگی میں ساری نگران حکومت کا انچارج نہیں ہونا چاہیے. یہ جو جب دو تقسیم ہو جاتی ہے تو چیف الیکشن کمشنر کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں رہتا. تو میں تو انہیں سلام پیش کرتا ہوں, شکریہ ادا کرتا ہوں فخرو بھائی کا کہ انہوں نے, ہاں جو شکایات ہیں 1977 میں چند حلقوں پہ شکایات تھی, اب بھی چند حلقوں میں 12-14 حلقوں میں شکایات ہیں. کیا ان میں دوبارہ الیکشن نہیں ہو سکتے تاکہ الیکشن کی شفافیت یقینی بنائی جائے؟ یا ایک سیریس انکوائری کیوں نہیں کروائی جا سکتی؟ عدالت عظمیٰ اس پہ نوٹس لے تاکہ یہ جو لوگوں کے ذہنوں میں آیا ہے, اور پڑھے لکھے لوگ ہیں جو سڑکوں پہ ہیں, ان کا ذہنی طور پر ان کا اطمینان ہو. الیکشن کمیشن کا کام ہے لوگوں کو یہ اطمینان بھی دلائے کہ الیکشن شفاف ہوئے ہیں. اس پہ ناراض نہیں ہونا چاہیے, بلکہ جہاں جہاں شکایات ہیں ان کو دور کرنا چاہیے, جس بھی طریقے سے دور ہو. اور میرا آخری سلام فخرو بھائی کو تب ہوگا اگر وہ یہ شکایات بھی دور کر دیں. سہیل صاحب, نون لیگ کو تاریخ نے بہت بڑا چانس دیا ہے, حکومت بن گئی, یہ بتائے گا کہ اب ان کی کارکردگی کو جانچنے کا معیار کیا ہوگا؟ دیکھیں, میری نظر میں تو کسی بھی حکومت کو جانچنے کا معیار یہ ہے کہ وہ اپوزیشن کے ساتھ کیسے سلوک کرتی ہے. اگر آپ اپوزیشن کے ساتھ احترام کا سلوک نہیں کرتے اور اپنے ہی دوستوں کو نوازتے جاتے ہیں, انہی کو احترام دیتے ہیں, تو پھر آپ حکومت نہیں ہیں. اور دوسرا, یہ جو بہت زیادہ کامیابی پہ اترایا جا رہا ہے, یہ بھی نہ کریں. میں آپ کو میاں محمد بخش صاحب کا ایک شعر سنا کے خاتمہ کروں گا اپنے پروگرام کا. بہت ہی خوشی غم برابر, اس وچ جھوٹ نہ جانی, سک جاندے نے رخ محمد جنہاں نو بہتا پانی. یعنی ایسے درخت جنہیں زیادہ پانی ملے وہ سوکھ جاتے ہیں, اور بہت زیادہ خوشی بھی غم برابر ہوتی ہے. اس کو جھوٹ نہیں سمجھنا چاہیے. صحیح, بہت شکریہ سہیل صاحب. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہو چاہتا ہے. اپنے فیڈ بیک سے ہمیں ضرور اپڈیٹ کرتے رہیے mm@geo.tv پر. اس کے علاوہ اپنا بہت خیال رکھیے. خدا حافظ.